अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आइए आज हम मिफ्ताहुल अरबिया हिस्सा अव्वल का दर्स नंबर 9 हल करते हैं। दर्स नंबर 9 के अंदर यहाँ हुरूफ को अस्मा के साथ मिलाया गया है। ये चीज़ ज़रा देख लीजिए कि यहाँ पर मिन, फ़ी, ली, इला, अला ये हुरूफ हैं। इन हरफ़ों को इस्म के साथ मिलाया गया है। जैसे यहाँ पे मिन के साथ अल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह के साथ मिन मिला दिया, यहाँ माँ के साथ मिन मिला दिया, फ़ी मिला दिया। इनमें एक तो ये बात कि जो है तर्जुमे में जो है जैसे मिन है उसका तर्जमा से होगा और फ़ी का तर्जमा में होगा यहाँ पर, और ली का तर्जमा लिए होगा, और इला का तर्जमा तक होगा, और आला का तर्जमा पर होगा। ये 5 यहाँ पर ऊपर वाले सबक में जो दिए गए हैं। मिन माने से, फ़ी माने में, ली माने लिए, इला माने तक, आला माने पर। एक बात और दूसरी बात थोड़ी सी समझ लीजिए। ये मिन हो या फ़ी हो, ली हो, इला हो या आला हो, ये जहाँ पर भी आते हैं जिस इस्म पर, उसके आखिर में ज़ेर दे देते हैं, ज़ेर। अब ये यहाँ पे मिन ने यहाँ पे अल्लाह इसमें जलालत के आखिर में क्या किया है, ज़ेर कर दिया है। तो ये जहाँ पर भी दाखिल होंगे, जिस इस्म पर भी आएंगे, उसके आखिर को ज़ेर दे देंगे। ये याद रखें, ये जितने भी हुरूफ हैं जहाँ आएंगे ये आखिर को ज़ेर दे देते हैं। अब देखिए तर्जमा कर लेते हैं इसका। मिनल्लाह अल्लाह से, लिल्लाही अल्लाह के लिए, मिनल बैती घर से, इलल किताब किताब तक, फिल माई पानी में, लिल वलदी लड़के के लिए, लिल बिनती लड़की के लिए, मिनल हदीक़ती बागीचे से, लिल मोमिनी मोमिन के लिए, फिल अर्दी ज़मीन में, अल समाई आसमान पर, अल ताविलती मेज़ पर, इलल जामियाती जामिया तक, फिल लबनी दूध में, फिल क़िदरी हांडी में, क़िद्र माने हांडी, लबन माने दूध, और जामिया माने जामिया या यूनिवर्सिटी कह सकते हैं, फिल जेबी जेब में। यहाँ पर देखिए कि ये बीच में जो हम लाइन देख रहे हैं, ये लाइन जो खिंची हुई है, हर जुमले में लाइन खिंची हुई है। इस लाइन का क्या मतलब है कि ये जो हमने काफ़ दाखिल किया है, यहाँ पर काफ़ मुसन्निफ़ ने इस्तेमाल किया है, इस काफ़ को हम कमर पर भी लगाकर बोलेंगे। जैसे असद पर लगा है, इसी तरह कमर पर लगाकर हम बोलेंगे। लगाया एक पर है लेकिन हम दोनों पर इसी तरह बोलेंगे। जैसे कल असदी शेर की तरह, काफ़ का माना है तरह, असद माने शेर, शेर की तरह। कल कमरी चाँद की तरह, अलीयुन कल असदी अली शेर की तरह हैं। अलल फरसी घोड़े पर, अलल जमली ऊँट पर, अल अस्करियु अलल फरसी फ़ौजी घोड़े पर है। फिल कासी गिलास में, फिल इब्रीकी जग में। कास माने गिलास, इब्रीक माने जग। फिल कासी गिलास में, फिल इब्रीकी जग में। अल लबनु फिल कासी दूध गिलास में है। अल शजरी दरख्त पर, अलल जिदारी दीवार पर, जिदार माने दीवार। अल हमामू अल शजरी कबूतर, अल हमाम माने कबूतर, कबूतर दरख्त पर है। अलल जिदारी अलल जिदार दीवार पर, अल सक़फ़ी छत पर, सक़फ़ माने छत। अल गुराबू अलल जिदारी कौवा दीवार पर है। फिल दलवी बाल्टी में, फिल कासी गिलास में। अल माऊ फिल दलवी पानी बाल्टी में है। फिल कुफली ताले में, फिल जेबी जेब में। अल मिफ्ताऊ फिल कुफली चाबी ताले में है। कुफल माने ताला, चाबी ताले में है।
الماء فی الابریق، الماء مانے پانی، فی مانے میں، ابریق مانے جگ، پانی جگ میں ہے۔ الببغاء فی القفص، الببغاء مانے طوطا، فی مانے میں، قفص مانے پنجرہ، طوطا پنجرے میں ہے۔ ترجمہ سب کا اسی طرف سے کریں گے، سیدھی طرف سے ہی ہم ترجمہ کریں گے۔ پانی جگ میں ہے، طوطا پنجرے میں ہے۔ الطائر علی الشجر، پرندہ درخت پر ہے۔ الکتاب علی الطاولۃ، کتاب میز پر ہے۔ العزت للمؤمنین، عزت مومن کے لیے ہے۔ العزت مانے عزت۔ الفوز للمجتہد، الفوز مانے کامیابی، للمجتہد محنتی کے لیے، الفوز للمجتہد کامیابی محنتی کے لیے ہے۔ یہاں پر انہوں نے یہی بات دی تھی کہ ملاحظہ میں کریں، کل اسد کل قمر جیسے کلمات کا ترجمہ اس طرح کریں، شیر کی طرح، قمر کی طرح عربی بنائیے۔ یہاں پہ عربی میں ہمیں جو ہے گا رسول کے لیے، تو لیے کی عربی پہلے لائیں گے، رسول کی بعد میں، تو لیے کے لیے لام آتا ہے، للرسولی، رسول کے لیے۔ وضو کے لیے تو پھر وہی لام لگا دیں گے، للوضوئی، وضو کے لیے۔ زمین پر، زمین کی عربی ارض ہے، اور پر اعلیٰ، علی الارضی، زمین پر۔ مکتب میں، فی المکتبی، فی کی میں کی عربی لائیں گے فی، مکتب میں۔ گھر میں تو فی البیتی، گھر سے، من البیتی، گھر تک، الی البیتی، ہاتھی پر، علی الفیلی، میز پر، علی الطاولۃ، قرآن میں، فی القرآنی، حدیث میں، فی الحدیثی، کرسی پر، علی الکرسی، اول سے آخر تک۔ تو عربی بنانے میں پہلے اول سے عربی بنائیں گے، آخر تک کی بعد میں بنائیں گے۔ تو جیسے اوپر ہم نے بنائی اسی طریقے سے بنائیں گے۔ من کی سے کی پہلے لائیں، اول کی بعد میں، تک کی پہلے لائیں، آخر کی بعد میں۔ تو کیسے بنے گا؟ من الاولی الی الآخری۔ اسی طرح گھر سے مدرسے تک، من البیتی الی المدرستی۔ کوفہ سے بصرہ تک، من الکوفتی الی البصرتی۔ چھوٹے سے بڑے تک، من الصغیری الی الکبیری۔ چراغ طاق میں ہے، تو پہلے چراغ کی عربی لائیں گے، پھر طاق میں کی لائیں گے۔ المصباح فی المشکاۃ، پرندہ پنجرے میں ہے۔ الطائر فی القفص، لڑکا کرسی پر ہے۔ الولد علی الکرسی، کرسی زمین پر ہے۔ الکرسی علی الارض، پودا گملے میں ہے۔ الغرس فی الاسیس، گملہ زمین پر ہے۔ الاسیس علی الارض، عزت عالم کے لیے ہے۔ العزت للعالم، آدمی گھوڑے پر ہے۔ الرجل علی الفرس، کامیابی اللہ کی جانب سے ہے۔ الفوز من اللہ، علم عمل کے لیے ہے۔ العلم للعمل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔